सैफ जो पहले तो बहुत उछल रहा था कि ना तो मैं किरण को कभी बेटा देखने दूंगा और ना ही उसे कभी तलाक दूंगा, बल्कि तड़पा तड़पा के मारूंगा। सैफ तो किरण को इसलिए डरा धमका रहा है कि उसके जहन में अभी तक वही किरण है जो सैफ की इन धमकियों से और गुस्से से डर जाती थी, सहम जाती थी। लेकिन किरण अब सिर्फ एक औरत नहीं बल्कि एक माँ भी है, और अपने बेटे शानी के लिए वो इस कदर मजबूत हो चुकी है कि सैफ की आंखों में आंखें डाल के उसे धमकी देती है कि तुम मुझे क्या तड़पा तड़पा के मारोगे सैफ, अब तुम अपनी खैर मनाओ क्योंकि बहुत जल्द तुम जेल की सलाखों के पीछे जाने वाले हो। शायद तुम्हें पता नहीं कि एक बीवी के होते हुए उसकी इजाजत के बगैर उसे धोखा देके दूसरी शादी करना कितना बड़ा जुर्म है। अब ना सिर्फ मैं तुम पे खुला का केस करूंगी बल्कि अपने बेटे शानी की कस्टडी के केस के साथ साथ धोखे का केस भी करूंगी। तुम्हारी इस शादी को बर्बादी में ना बदल दिया तो मेरा नाम भी किरण नहीं है। किरण की ये धमकी बहुत कारआमद साबित होती है क्योंकि सैफ को पता है कि कानून भी ऐसे सिलसिले में औरत का ही साथ देता है। उसका दिमाग तो तेज तेज चलने लगता है, साथ ही उसे फरियाल का ख्याल आता है जो बार बार सैफ को फोर्स कर रही है कि किरण का बेटा उसके हवाले करके उसे तलाक दो और अपनी जिंदगी से निकाल बाहर करो। जब हम दोनों मिल चुके हैं तो हमारे दरमियान में किसी तीसरे इंसान की आखिर क्या जरूरत है। सैफ उसी लम्हे किरण को रोकता है और कहता है कि तुम मेरे ऊपर केस नहीं करोगी, जिस पे किरण कहती है कि ठीक है मैं केस नहीं करती, लेकिन इसके लिए तुम्हें एक डील करना होगी। सैफ किरण की हर बात मानने को तैयार हो जाता है, जिस पे किरण अपनी शर्त रखती है कि तुम्हें शानी की कस्टडी मुझे देना होगी और तलाकनामा भी एज सुन एज पॉसिबल लिख के देना होगा। सिर्फ एक यही सूरत है जो तुम्हें जेल की सलाखों के पीछे जाने से बचा सकती है। जिस पे सैफ फौरन हामी भर लेता है कि ठीक है मैं ये सब करने को तैयार हूँ। दूसरी तरफ किरण की फूफो को जब पता चलता है कि किरण ने तलाक लेने का फैसला कर लिया है तो वो तो हंगामा बर्पा कर देती है कि भाई मेरे भाई ने इतने पैसे लगा के अभी 1.5 साल पहले तो तुम्हारी शादी की थी और तुम तलाक लेने का सोच रही हो। मेरे भाई का तो सारा पैसा समझो डूब गया। जिस पे किरण हैरत से फूफो को देखती है कि आपको अब्बू के पैसों की फिक्र है, ये फिक्र नहीं कि एक इंसान की जिंदगी बर्बाद हो रही है। और फूफो उल्टा किरण को ही समझाती है कि हमारे ज़माने में भी मर्द ये हरकतें करते थे लेकिन औरत ही कुर्बानियाँ देती थी क्योंकि घर बाहर हाल बसाना औरत का काम है। क्या होगा अगर तुम सौकन को बर्दाश्त कर लो, तुम्हारी ये छोटी सी कुर्बानी तुम्हारे माँ बाप और छोटी बहनों की जिंदगियां बचा सकती है, वरना ज़रा सोचो कि अगर तुम तलाक ले लेती हो तो तुम्हारी छोटी बहनों के रिश्ते कैसे होंगे। वैसे भी किरण औलाद के बाद एक औरत की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, उसकी ज़िंदगी सिर्फ उसकी औलाद के लिए वक्फ होती है। तुम्हें अब अपने बेटे का सोचना चाहिए, उसे माँ और बाप दोनों के प्यार की ज़रूरत है। जिस पे किरण रोते हुए अपनी संगदिल फुफ्फो को देखती है और पूछती है कि फुफ्फो क्या औलाद के बाद सिर्फ एक औरत की ज़िंदगी ख़त्म होती है, आखिर मर्द की ज़िंदगी औलाद के बाद ख़त्म क्यों नहीं हो जाती। जिस पे किरण के बाप सजाद अहमद का दिल पहली बार अपनी बेटी को रोते देखकर नरम पड़ जाता है, और वो उस वक्त तो अपनी बहन के सामने कह देता है कि जो किरण चाहती है वही होगा। लेकिन उसके बाद फूफो कहाँ छोड़ने वाली हैं, अपने भाई को खूब भड़काती हैं कि सजाद अहमद अपनी बेटी की बेजा जिद का साथ मत, तो कुछ दिन रो धो लेगी तो उसे सब्र आ जाएगा, बेहतर ये है कि जैसे कैसे उसे अपने ससुराल वापस भेजो। सजाद अहमद पे फाइनली अपनी बहन की बातों का इतना असर होता है कि वो अपनी बीवी को समझाता है कि तुम ही किरण को समझाओ। अगर वो फरियाल को बर्दाश्त कर लेती है तो उसकी आज की कुर्बानी कल को सैफ और उसकी माँ की नज़रों में उसे बहुत महान बना देगी। किरण की माँ को भी अपने शौहर की बातें काफ़ी माकूल मालूम होती हैं, इसलिए अब वो किरण को कन्विंस करने की कोशिश करती है कि अगर तुम तलाक ले लेती हो तो हमारे मुआशरे में तलाक का सारा इल्ज़ाम औरत पे ही लगता है कि यकीनन सारा कसूर औरत का ही होगा। और फिर ज़रा सोचो कि तुम्हारी बहनों का तो अभी रिश्ता भी नहीं हुआ, उनकी शादी कैसे होगी। जिस पे किरण अपनी माँ से कहती है कि तलाक कोई अछूत की बीमारी नहीं है कि ये सबको लग जाएगी। सजाद अहमद किरण की ये बात सुन के गुस्से से कहता है कि तुम्हारी उम्र मेरे तजर्बे से बहुत कम है और जहाँ तक मुझे पता है लोगों के लिए तलाक एक अछूत की बीमारी ही है। दूसरी तरफ सैफ की माँ को जब पता चलता है कि सैफ ने शानी भी किरण के हवाले कर दिया है और उसे तलाक देने का फैसला भी कर लिया है,
تو اس کا تو رو رو کے برا حال ہو جاتا ہے۔ وہ سوچتی ہے پہلے تو میں ہارٹ اٹیک کا بہانہ کر کے سیف سے ہر بات منوا لیا کرتی تھی، لیکن اب اس کی چالاک بیوی کے سامنے تو یہ ڈرامہ بھی چلنے والا نہیں ہے۔ اب جب وہ اتنا روتی ہے تو سیف اپنی ماں سے کہتا ہے کہ آخر آپ کیا چاہتی ہیں؟ میں آپ کے کہنے پہ اگر کرن کو طلاق نہ بھی دوں تو کرن خود تو خلا کا کیس کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے، جس کے ساتھ ساتھ وہ میرے اوپر دھوکہ دہی کا کیس بھی کرے گی۔ کیا آپ اپنے بیٹے کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتی ہیں؟ سیف کی ماں کو تو اپنا گھر برباد ہوتا نظر آ رہا ہے، اور پھر جب فریال کو دیکھتی ہے جو نائٹیاں پہن کے گھر میں دندناتی پھر رہی ہے، جیسے یہ گھر سیف کی ماں کا کم اور فریال کا زیادہ ہو، اس لیے فریال کو ایموشنلی بلیک میل کرنے کے لیے کہتی ہے کہ تم جو اتنی خوش نظر آ رہی ہو، ایک بات یاد رکھنا کہ جو لوگ دوسروں کی خوشیاں چھین لیتے ہیں نا، وہ خود بھی کبھی خوش نہیں رہ سکتے۔ لیکن آگے بھی فریال ہے، کوئی کرن نہیں جو سیف کی ماں کی اس طرح کی ایموشنل بلیک میلنگ میں آ کے فوراً دب جاتی تھی۔ فریال تو سیف کی ماں کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے کہتی ہے کہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ اسی لیے تو آج خوش نہیں ہیں کیونکہ آپ نے میری خوشیاں چھینی تھیں۔ اور کرن کی جو آپ اتنی ہمدرد بن رہی ہیں، تو ایک بات یاد رکھیں مسز شکیل کہ آپ نے صرف میرے ساتھ ہی نہیں بلکہ کرن کے ساتھ بھی دھوکہ کیا ہے۔ جب آپ کو پتا تھا کہ آپ کا بیٹا سیف مجھے پاگلوں کی طرح چاہتا ہے، تو آپ کو کرن سے جھوٹ بول کے اس کی شادی سیف سے کروانی ہی نہیں چاہیے تھی۔ کرن کی زندگی اگر آج برباد ہے تو صرف اور صرف اس کی ذمہ دار آپ ہیں۔ اگر آپ اسی وقت مجھے عزت سے بیاہ کے اس گھر میں لے آتی تو شاید آج میں بھی آپ کی عزت کرتی اور کرن جیسی لڑکی کی زندگی بھی برباد نہیں ہوتی۔ سیف کی ماں تو فریال کی چلتی زبان دیکھ کے ہی ابھی اتنی حیران تھی کہ جیسے ہی سیف گھر میں انٹر ہوتا ہے تو فریال کا رنگ بدلنا دیکھ کے سیف کی ماں ہکا بکا رہ جاتی ہے، کیونکہ سیف کے سامنے فریال فوراً اس طرح سے شو کراتی ہے جیسے وہ تو سیف کی ماں کے ساتھ اخلاق سے پیش آنے کی پوری کوشش کر رہی ہے، لیکن سیف کی ماں ہے کہ فریال کی انسلٹ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے ہی نہیں دیتی۔ سیف آگے بڑھتا ہے، اپنی ماں کے چہرے پہ غصے کے آثار دیکھتا ہے تو محبت سے فریال کا ہاتھ تھامتا ہے اور اسے وہاں سے لے جاتا ہے۔ سیف کی ماں تو وہیں صوفے پہ ڈھیسی جاتی ہے، اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ شکیل اس دنیا سے کیا گئے، بیٹا بھی ہاتھوں سے مکمل طور پہ نکل چکا ہے۔ دوسری طرف سیف کرن کو طلاق نامہ بھیج دیتا ہے اور طلاق نامہ دیکھ کے تھوڑی دیر کے لیے تو کرن کے دل کو دھچکا سا لگتا ہے، لیکن پھر فوراً سنبھل جاتی ہے۔ لیکن کرن کے ماں باپ کا سنبھلنا مشکل ہے کیونکہ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ سیف اتنی جلدی میں یہ سب کر گزرے گا، اور ایسے میں پھپھو بھی گھر میں آ دھمکتی ہیں اور طلاق نامے کا سن کے تو واویلا مچا دیتی ہیں کہ سجاد احمد میں تو تمہیں اسی دن سے کہہ رہی ہوں کہ کرن کو اس کے گھر بھیج دو، اب دیکھ لو کہ طلاق کا داغ۔ ابھی وہ اتنا ہی بولتی ہیں کہ کرن بھی پھٹ پڑتی ہے کہ کون سا داغ پھپھو، ایسا بھی میں نے کیا کیا کہ میرے اوپر داغ لگ گیا؟ اور پھر پھپھو سے کہتی ہے کہ اگر طلاق سچ میں داغ ہے، جرم ہے یا سزا ہے تو اس کا مجرم صرف اور صرف سیف ہے، میں نہیں ہوں۔ میں نے تو اپنے ماں باپ کی پسند کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہوئے سیف کے ساتھ نہ صرف شادی کی بلکہ اس رشتے کو نبھانے کی ہر ممکن کوشش بھی کی، لیکن سیف تھا جو شروع دن سے اس رشتے میں دھوکہ کر رہا تھا اور کبھی اس رشتے کو نبھانے کی کوشش نہیں کی۔ اگر آپ نے یہ سب باتیں سنانی ہیں تو جا کے سیف کو سنائیں، مجھے اس طرح کے تانے سنا سنا کے آپ لوگ صرف مجھے اذیت دے رہے ہیں اور اس جرم کی سزا دے رہے ہیں جو میں نے کیا بھی نہیں۔ تو ناظرین، فریال کی اصلیت سیف کے سامنے بھی بہت جلد آنے والی ہے، کیونکہ فریال نے تو سیف سے اس کی دولت دیکھتے ہوئے ہی شادی کی ہے، اور سیف جو دن رات فریال کو گھمانے میں اور مہنگی مہنگی شاپنگ کرانے میں لگا ہوا ہے، سوچ رہا ہے کہ شاید لائف بہت خوبصورت ہو چکی ہے، لیکن اسے پتہ ہی نہیں کہ اس کے باپ کا اتنی مشکل سے کھڑا کیا ہوا بزنس مکمل طور پہ ڈوبنے والا ہے، جس کے بعد ظاہر ہے کہ یہ فریال بھی سیف جیسے کنگلے کے ساتھ مزید اپنی زندگی برباد نہیں کرے گی اور اسے چھوڑنے کا فیصلہ کر لے گی۔ تو ناظرین، کیا خیال ہے، کرن کی زندگی میں کبھی خوشیاں آئیں گی یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں۔